इनविटेशन एक्सटेंड हुआ कि आर्ट्स काउंसिल में बच्चों की तकरीब है, बल्कि पहले मुझे ये बताया गया कि आर्ट्स काउंसिल में एक तकरीब है जो लोग आपको बतौर मेहमान ख़ुसूसी इनवाइट करना चाहते हैं। तो मैंने पूछा कि तकरीब का कंटेंट क्या है, बिकॉज आज टुडे वाज अ बिजी डे और हमारी कुछ ऐसी एंगेजमेंट्स थी जिनको मौखर नहीं किया जा सकता था। लेकिन जब मुझे ये बताया गया कि तकरीब बच्चों की है तो मैंने मुनासिब समझा कि हर काम से ज़्यादा ज़रूरी ये काम है कि हम अपने बच्चों को अपनी असास और अपनी नज़रियाती असास से जोड़ने के अंदर जितना अहम किरदार अदा कर सकते हैं वो करें, और इसीलिए मैं आज यहाँ आया। आप इस वक्त मैं मुखातिब हूँ द मैनेजमेंट ऑफ द आर्ट्स काउंसिल से भी और बच्चों से भी, लेकिन बिलखसूस मैं मुखातिब हूँ उन टीचर्स से, उन प्रिंसिपल मैडम्स एंड सर्स जो इन बच्चों को आज यहाँ लेके आए। आपके ऊपर एक इंतहाई इम्पोर्टेंट जिम्मेदारी आयद की गई है, मे बी कि आपने अपने आप को इस प्रोफेशन में डाला और मे बी कि आपको हालात ने इस प्रोफेशन में डाला। लेकिन मैं ये समझता हूँ टीचर्स एंड प्रिंसिपल्स आप पे एक इंतहाई बड़ा बोझ है इस वक्त जब वेस्टर्न सिविलाइजेशन और वेस्टर्न कल्चर हमारी इंटेलेक्चुअल फाउंडेशन को खतरे में डाले हुए है उस वक्त, और दूसरी तरफ जब आपके पास, आपके अपने पास कोई सॉलिड प्रोग्रेसिव आइडियल्स नहीं है, स्पेशली इन टर्म्स ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी एंड इन लिटरेचर एज वेल, तो इस वक्त इन दोनों चीजों को रिकंसाइल करना कि आप बच्चों को जो मगरिब की अच्छी चीजें हैं, जो मगरिब में साइंस, लिटरेचर, क्रिटिकल थिंकिंग और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली द क्वेस्ट फॉर नॉलेज, ये वेस्टर्न सोसाइटी की जिन पिलर्स पे खड़ी है वो लेते हुए जो उसके साथ वो एक्स्ट्रा चीजें हैं जो हमारे मजहब से, जो हमारे कल्चर से अलाइंड नहीं हैं, उनको फिल्टर आउट करके अपने बच्चों तक ये दोनों चीजें पहुंचाना और एक से बचाना और एक उन तक पहुंचाना, ये इंतहाई बड़ी जिम्मेदारी है। आई होप आई वॉज एबल टू कम्युनिकेट माई सेल्फ प्रॉपरली। लेकिन अगर आप टीचर साहिबान नहीं समझेंगे इस जिम्मेदारी को, तो ये जो बच्चे आज इकबाल का नाम ले रहे हैं लेकिन इनमें बहुत से इकबाल के मैसेज को शायद नहीं समझते, वो ग्रेजुअली इससे दूर होते जाएंगे। तो मेरा आज का पैगाम बच्चों से ज्यादा आप असातिज़ा इकराम और प्रिंसिपल साहिबान के नाम होगा। इसके बाद मैं उन बच्चों से मुखातिब हूँ जो यहाँ आज बैठे हैं, जिन्होंने अपने अपने इवेंट्स पेश किए और जो अभी अपने इवेंट्स पेश करेंगे, और वो बच्चे भी जो कोई इवेंट पेश नहीं करेंगे बट यहाँ सिर्फ एज अ पार्टिसिपेंट या स्पेक्टेटर आए हैं। आपके लिए बेटा मैसेज ये है कि आज मेरा यहाँ आना मुझे बहुत ही अच्छी याद दिला रहा है उस वक्त की जब मैं आपकी उम्र का था, और इसी तरह डिफरेंट इवेंट्स पे कायदे आज़म डे हो, इकबाल डे हो, और जो हमारी कल्चरल डेज होते हैं वो हों, तो हमारे ज़माने में वो मनाए जाते थे। अब अनफॉर्चुनेटली
ہم لوگوں کا وہ ٹائم آ گیا ہے کہ ہم ہیلووین اور اس قسم کی چیزیں ہمارے بچوں کو زیادہ پتہ ہوتی ہیں، اور اقبال ڈے اور جو آپ کی اپنی نظریاتی اساس تھی اس سے آپ کم جڑے ہوتے ہیں۔ تو بیٹا آپ نے آج جو اقبال کی نظمیں پڑھی، اقبال کی شاعری سمجھی، آپ کے لیے تھوڑا بتاتا چلوں کہ اقبال صرف ایک شاعر نہیں تھے، اقبال ایک فلاسفر تھے۔ اقبال نے امت مسلمہ کو، مسلمانوں کو اس وقت وہ آئینہ دکھایا جس میں انہیں اپنی حیثیت کا خود بھی ادراک نہیں تھا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ خواب دکھانے والا اور اس کو تعبیر بنانے والا دونوں ہی بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں، کیونکہ خواب جب تک دیکھا نہ جائے تب تک وہ تعبیر میں نہیں ڈھالا جا سکتا۔ تو اقبال کی جو انٹلیکچول بیس تھی، جو اقبال کی انٹلیکچول ڈرائیو تھی، وہ انہوں نے پوری دنیا سے حاصل کی۔ اقبال نے جرمنی میں جا کے تعلیم حاصل کی، اقبال نے ویسٹ کو، مغرب کو ڈیناؤنس تو کیا ان کی غلط پریکٹسز کو، لیکن اقبال اس بات سے نہیں شرمائے کہ وہ مغرب جائیں اور علم حاصل کریں۔ آپ سب کے لیے بھی یہ ہے کہ آج آپ اقبال کی اسپرٹ سے بینیفٹ کرتے ہوئے اپنے جو بھی مضامین ہیں، جو بھی آپ کے سبجیکٹس ہیں، ان میں اور ان سبجیکٹس کے علاوہ بھی آپ نالج گین کریں۔ آگے دنیا نالج کی ہے، آگے دنیا نالج کی ہے، علم کی ہے۔ آپ کو پتہ ہے آج سے 100 سال پہلے خواتین کوئی کام نہیں کر سکتی تھیں، صرف گھر گھرستی کرتی تھیں، اور مرد صرف کماتے تھے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ جابز ہی ایسی ہوتی تھیں جہاں فزیکل اسٹرینتھ چاہیے ہوتی تھی، اور چونکہ خواتین کے پاس اتنی فزیکل اسٹرینتھ نہیں ہوتی تھی، فیکٹریز میں کام کرنا، بھاری بوجھ اٹھانا، لہٰذا وہ جابز میں آ ہی نہیں پاتی تھی۔ آج آپ کی ورک فورس میں 30 to 50% مختلف ممالک میں خواتین شامل ہیں۔ وہ کیوں شامل ہوئی؟ کیونکہ نیچر آف جابز چینج ہوتی ہوتی ایسی آ گئی کہ آپ باڈی بلڈر ہیں یا آپ ایک اسمارٹ سی خاتون ہیں، لیکن آپ کو استعمال یہ کرنا ہے، آپ نے دماغ کا استعمال کرنا ہے، آپ نے نالج کا استعمال کرنا ہے، آپ نے مسل کا استعمال نہیں کرنا۔ مسل کے استعمال والی جابز بھی آج موجود ہیں، لیکن وہ بہت کم پے کرتی ہیں بنسبت ان جابز کے جہاں آپ نے دماغ استعمال کرنا ہوتا ہے۔ تو دنیا آگے نالج کی ہے، نالج حاصل کریں، اپنی انٹلیکچول فاؤنڈیشن کو کبھی نہ بھولیں، اور ونس اگین میرا ٹیچرز سے اور پرنسپل صاحبان جو یہاں موجود ہیں ان سے پھر یہ ہوگا کہ جو میں نے میسج بچوں کے لیے دیا ہے، اس کی ریئلائزیشن میں آپ اپنے اسٹوڈنٹس کو، اپنے بچوں کو اسسٹ کریں۔ اگر ہم نے یہ نہ کیا تو ہماری قوم جو پہلے ہی دنیا کی اقوام میں پیچھے رہتی جا رہی ہے، وہ آگے بڑھنے کی بجائے اور پیچھے ہو جائے گی۔ میں اپریشیٹ کرتا ہوں آرٹس کونسل کی مینجمنٹ کو۔ آئی اپریشیٹ آل دا اسٹوڈنٹس جو یہاں آئے، جنہوں نے بڑے اچھے ایونٹس پیش کیے۔ اس میں بالکل چھوٹے بچے بھی ہیں، ادھر ہمارا اور اوپر تو ایسے ایونٹس کو جاری رکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ بہت شکریہ۔